अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आपके पसंदीदा प्रोग्राम नूर हयात को लेकर आपका मेज़बान डॉक्टर आसिफ जॉन एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे रोमियो के नाम पौलुस रसूल के ख़त के 6 बाब पर। तो इससे पहले कि हम आगे चलें, आइए हम इस बाब को पढ़ लें। रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 6 बाब। बस हम क्या कहें? क्या गुनाह करते रहें ताकि फजल ज्यादा हो? हरगिज नहीं। हम जो गुनाह के एतबार से मर गए, क्यों कर उसमें आइंदा को जिंदगी गुजारें? क्या तुम नहीं जानते कि हम जितनों ने मसीह यस्सु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया, तो उसकी मौत में शामिल होने का बपतिस्मा लिया? बस मौत में शामिल होने के बपतिस्मा के वसीला से हम उसके साथ दफन हुए, ताकि जिस तरह मसीह बाप के जलाल के वसीला से मुर्दों में से जिलाया गया, उसी तरह हम भी नई जिंदगी में चलें। क्योंकि जब हम उसकी मौत की मुशाबहत से उसके साथ पैवस्ता हो गए, तो बेशक उसके जी उठने की मुशाबहत से भी उसके साथ पैवस्ता होंगे। चुनाचे हम जानते हैं कि हमारी पुरानी इंसानियत उसके साथ इसलिए मसलूब की गई कि गुनाह का बदन बेकार हो जाए, ताकि हम आगे को गुनाह की गुलामी में ना रहें। क्योंकि जो मुआ वो गुनाह से बरी हुआ। बस जब हम मसीह के साथ मुए, तो हमें यकीन है कि उसके साथ जिएंगे भी। क्योंकि ये जानते हैं कि मसीह जब मुर्दों में से जी उठा है, तो फिर नहीं मरने का, मौत का फिर उस पर इख्तियार नहीं होने का। क्योंकि मसीह जो मुआ गुनाह के एतबार से एक बार मुआ, मगर अब जो जीता है तो खुदा के एतबार से जीता है। इसी तरह तुम भी अपने आप को गुनाह के एतबार से मुर्दा, मगर खुदा के एतबार से मसीह यस्सु में जिंदा समझो। बस गुनाह तुम्हारे फानी बदन में बादशाही ना करे कि तुम उसकी ख्वाहिशों के ताबे रहो, और अपने आज़ा नाराज़गी के हथियार होने के लिए गुनाह के हवाले ना किया करो, बल्कि अपने आप को मुर्दों में से जिंदा जानकर खुदा के हवाले करो, और अपने आज़ा रासबाजी के हथियार होने के लिए खुदा के हवाला करो। इसलिए कि गुनाह का तुम पर इख्तियार ना होगा, क्योंकि तुम शरीयत के मातहत नहीं बल्कि फजल के मातहत हो। बस क्या हुआ? क्या हम इसलिए गुनाह करें कि शरीयत के मातहत नहीं बल्कि फजल के मातहत हैं? हरगिज नहीं। क्या तुम नहीं जानते कि जिसकी फरमाबरदारी के लिए अपने आप को गुलामों की तरह हवाले कर देते हो, उसी के गुलाम हो, जिसके फरमाबरदार हो, ख्वाह गुनाह के जिसका अंजाम मौत है, ख्वाह फरमाबरदारी के जिसका अंजाम रासबाजी है। लेकिन खुदा का शुक्र है कि अगरचे तुम गुनाह के गुलाम थे, तो भी दिल से उस तालीम के फरमाबरदार हो गए जिसके सांचे में तुम ढाले गए थे, और गुनाह से आज़ाद होकर रासबाजी के गुलाम हो गए। मैं तुम्हारी इंसानी कमज़ोरी के सबब से इंसानी तौर पर कहता हूँ, जिस तरह तुमने अपने आज़ा बदकारी करने के लिए नापाकी और बदकारी की गुलामी के हवाले किए थे, उसी तरह अब अपने आज़ा पाक होने के लिए रासबाजी की गुलामी के हवाले कर दो। क्योंकि जब तुम गुनाह के गुलाम थे तो रासबाजी के एतबार से आज़ाद थे। बस जिन बातों से तुम अब शर्मिंदा हो, उनसे तुम उस वक़्त क्या फल पाते थे? क्योंकि उनका अंजाम तो मौत है। मगर अब गुनाह से आज़ाद और खुदा के गुलाम होकर तुमको अपना फल मिला, जिससे पाकीज़गी हासिल होती है, और इसका अंजाम हमेशा की ज़िंदगी है। क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद यस्सु मसीह में हमेशा की ज़िंदगी है। आमीन। खुदावंद की बरकत उसके कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो। आमीन। पिछले प्रोग्राम में पौलुस रसूल ने हमारे उस देरीना सवाल का जवाब दिया था कि कैसे एक शख्स की कुर्बानी नस्ल इंसानी के गुनाहों का तदारुक कर सकती है। और पौलुस रसूल ने हमें यह बताया कि इस दुनिया में गुनाह एक शख्स की बदौलत आया था, और फिर उस गुनाह के वसीला से अदालत, और उस अदालत की वजह से मौत आई। इसी तरह एक ही शख्स की फरमाबरदारी के वसीला से
वो रास्तबाजी जो ईमान के वसीला से मिलती है हम सबको दस्तयाब हो गई, और ये सब कुछ खुदा के फजल से हुआ। 5वें बाब की 20वीं आयत में पौलुस रसूल ने कहा था, और बीच में शरीयत मौजूद हुई ताकि गुनाह ज्यादा हो जाए, मगर जहां गुनाह ज्यादा हुआ वहां फजल उससे भी निहायत ज्यादा हुआ। अब पौलुस रसूल को यह मालूम था कि ये बात पढ़कर शायद कुछ ज़हनों में ये सवाल उभरे कि शायद हमें गुनाह करने का लाइसेंस मिल गया है, क्योंकि पौलुस रसूल ने कहा था कि जब गुनाह बढ़ा तो खुदा का फजल उससे भी ज्यादा बढ़ा। अब पौलुस रसूल खुद ही सवाल करके उसका जवाब हमें दे रहे हैं। लेकिन इससे पहले कि हम पौलुस रसूल के उस सवाल और उनके जवाब की तरफ जाएं, मैं आपसे एक और बात करना चाहता हूं, और वो मसीही अकीदे की बुनियाद है। क्या हम अपने अमाल की वजह से बचाए जाते हैं? इसका जवाब पौलुस रसूल पहले ही दे चुके हैं कि शरीयत के अमाल के वसीला से कोई बशर भी रास्तबाज नहीं ठहर सकता। और अगर हमें अपने अमाल से नजात नहीं मिलनी, और हमने ये भी देखा कि जहां गुनाह बढ़ता है खुदा का फजल उससे भी ज्यादा बढ़ता है, तो फिर हम क्यों नेक आमाल करें? इस सवाल का जवाब आज का हवाला हमें देगा। पौलुस रसूल इस सवाल से शुरू कर रहे हैं, बस हम क्या कहें, क्या गुनाह करते रहें ताकि फजल ज्यादा हो? वही बात जो मैंने पहले आपको बताई कि लोगों के जहन में शायद ये सवाल उभरा होगा या ये ख्याल उभरा होगा कि गुनाह की अफरात फजल की बहुतात का नतीजा होती है, तो फिर हम क्यों ना गुनाह करते रहें? शायद खुदा हमें गुनाह करने का लाइसेंस दे रहा है। पौलुस रसूल के नजदीक इस सवाल का जवाब ना है, हरगिज नहीं। वो कह रहे हैं हम जो गुनाह के एतबार से मर गए, क्यों कर उसमें आइंदा को जिंदगी गुजारेंगे? और फिर वो हमें बपतिस्मा की मिसाल देते हैं। खुदा के फजल को हासिल करने के लिए, अपने उस ईमान का इकरार करने के लिए जो हम खुदावंद यीशु मसीह पर रखते हैं और जिसके वसीला से हम रास्तबाज ठहराए जाते हैं, हम सब बपतिस्मा लेते हैं। बपतिस्मा के 2 फेजेस होते हैं, उसके 2 हिस्से होते हैं। पहले हम पानी में खड़े होकर अपने गुनाह का इकरार करते हैं और इस बात का इकरार करते हैं कि हम अपनी काबिलियत से, अपनी किसी लियाकत से अपने आप को नजात का वारिस नहीं ठहरा सकते, और हम इस बात पर भी अपने ईमान का इकरार करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह हमें इस गुनाह के बदन से छुड़ाकर हमेशा की जिंदगी में दाखिल कर सकते हैं। तो जब हम ये इकरार करते हैं कि हम गुनाहगार हैं, तो फिर हमें पानी में डुबोया जाता है, और इसका मतलब ये होता है कि हम मर गए। हमारी पुरानी जिंदगी, हमारी पुरानी इंसानियत मर गई। लेकिन बपतिस्मा का दूसरा हिस्सा ये होता है कि हमें पानी में से निकाला जाता है, और इसी बात को पौलुस रसूल खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी के 2 वाकयात से तशबीह देते हैं। बपतिस्मा में पानी में डुबोया जाना खुदावंद यीशु मसीह के साथ उनकी मौत में शराकत है, और फिर पानी में से निकाला जाना खुदावंद यीशु मसीह के दोबारा जिंदा होने की मिसाल है। तो पौलुस रसूल इस बात पर इस्तदलाल कर रहे हैं कि जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो पहले हम अपनी पुरानी इंसानियत के साथ, अपने पुरानी इंक्लिनेशन के साथ दफन कर दिए जाते हैं। वो सारी चीज़ें हमारे लिए मुर्दा हो जाती हैं। वो गुनाह जो हमारी ज़िंदगी में पाया जाता था वो मर जाता है, और फिर जब हम दोबारा पानी में से निकाले जाते हैं तो हम
ہمیشہ کی زندگی کے وارث کے طور پر اس پانی میں سے نکالے جاتے ہیں، ایک نئی مخلوق کے طور پر نکالے جاتے ہیں۔ پولس رسول کہتے ہیں، کیا تم نہیں جانتے کہ ہم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا تو اس کی موت میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا؟ پس موت میں شامل ہونے کے بپتسمہ کے وسیلہ سے ہم اس کے ساتھ دفن ہوئے، تاکہ جس طرح مسیح باپ کے جلال کے وسیلہ سے مردوں میں سے جلایا گیا، اسی طرح ہم بھی نئی زندگی میں چلیں۔ یہاں پر پولس رسول چلنے کی بات کر رہے ہیں۔ ہم ایک نئی زندگی میں اٹھائے جاتے ہیں اور پھر ہمیں اس نئی زندگی میں خدا کی مرضی کے مطابق چلنے کی تلقین کی جا رہی ہے، کیونکہ جب ہم اس کی موت کی مشابہت سے اس کے ساتھ پیوستہ ہو گئے تو بے شک اس کے جی اٹھنے کی مشابہت سے بھی اس کے ساتھ پیوستہ ہوں گے۔ ان دونوں فیزز کی میں پہلے آپ سے بات کر چکا ہوں۔ پانی میں ڈبویا جانا خداوند یسوع مسیح کی موت کی مشابہت ہے، اور پانی میں سے نکالا جانا خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی مشابہت ہے۔ تو ہم اپنے بپتسمہ کے وسیلہ سے خداوند یسوع مسیح کی موت میں اور اس کے جی اٹھنے میں شریک ہوتے ہیں۔ چنانچہ ہم جانتے ہیں کہ ہماری پرانی انسانیت اس کے ساتھ اس لیے مصلوب کی گئی کہ گناہ کا بدن بیکار ہو جائے، تاکہ ہم آگے کو گناہ کی غلامی میں نہ رہیں۔ تو جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں، پانی میں ڈبوئے جاتے ہیں، تو پولس رسول کہتے ہیں وہ پرانی انسانیت جس پر گناہ کا غلبہ تھا وہ دفن کر دی جاتی ہے، وہ وہیں رہ جاتی ہے، اور جب ہم اٹھائے جاتے ہیں تو ہم ایک نئی مخلوق کے طور پر اٹھائے جاتے ہیں، کیونکہ جو موا وہ گناہ سے بری ہوا۔ جب تک ہم زندہ ہیں ہم گناہ کرتے ہیں، کر سکتے ہیں۔ گناہ کے بارے میں ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی یہ بات کی تھی کہ گناہ کے وجود سے ہم انکار نہیں کر سکتے، گناہ کے زور سے ہم انکار نہیں کر سکتے، لیکن خداوند یسوع مسیح میں آ جانے کے بعد اس گناہ کی سزا سے، اس گناہ کے عدالت سے ہم ضرور بچ جاتے ہیں۔ جب تک ہم زندہ ہیں ہم گناہ کے اختیار میں ہیں، لیکن جب ہم مر گئے تو پھر گناہ کا ہم پہ کوئی اختیار نہیں رہتا۔ ایک مردہ گناہ نہیں کر سکتا۔ بس جب ہم مسیح کے ساتھ موئے تو ہمیں یقین ہے کہ اس کے ساتھ جئیں گے بھی، کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ مسیح جب مردوں میں سے جی اٹھا ہے تو پھر نہیں مرنے کا، موت کا پھر اس پر اختیار نہیں ہونے کا، کیونکہ مسیح جو موا گناہ کے اعتبار سے ایک بار موا، مگر اب جو جیتا ہے تو خدا کے اعتبار سے جیتا ہے۔ یہاں پھر تھوڑی سی کنفیوژن کریٹ ہو سکتی ہے۔ یہاں پر لکھا ہے کہ مسیح جب موا تو ایک ہی بار گناہ کی وجہ سے موا۔ یاد رکھیے گا مسیح بے گناہ تھا، جس گناہ کی سبب سے وہ موا وہ آدم کا اور نسل آدم کا گناہ تھا، جس کو وہ اپنے اوپر لے کر ایک ہی دفعہ موا۔ اور پولس رسول کہتے ہیں کہ جب وہ ایک دفعہ مر چکا تو اب جب وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے تو اب دوبارہ نہیں مرنے کا۔ اور یہی ہماری بھی امید ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی طرح جب ہم بھی مردوں میں سے زندہ کیے جائیں گے تو پھر موت کا ہم پر کوئی اختیار باقی نہیں رہے گا۔ اسی طرح تم بھی اپنے آپ کو گناہ کے اعتبار سے مردہ مگر خدا کے اعتبار سے مسیح یسوع میں زندہ سمجھو۔ تو جب ہم ایمان لے آئے اور اس ایمان کے اقرار کے طور پر ہم بپتسمہ میں شامل ہو گئے تو پھر پولس رسول کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو گناہ کے اعتبار سے مردہ سمجھو۔ جو شخص مر گیا وہ دوبارہ گناہ نہیں کر سکتا، اور جب وہ زندہ کیا جائے گا تو پھر موت کا اس پر کوئی اختیار نہ ہوگا۔ اس لیے پولس رسول کہہ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو
गुनाह के तौर पर मुर्दा समझो, यानी ऐसे समझो कि जैसे गुनाह कर ही नहीं सकते। और फिर अब वो हमें इतलाक की तरफ लेकर जा रहे हैं। बस गुनाह तुम्हारे फानी बदन में बादशाही ना करे कि तुम उसके ख्वाहिशों के ताबे रहो। अब पौलुस रसूल हमें जो कुछ वो सिखा चुके हैं उसके इतलाक के बारे में बता रहे हैं कि वो चीजें हमारी जिंदगियों पर किस तरह से लागू होती हैं। बस गुनाह तुम्हारे फानी बदन में बादशाही ना करे कि तुम उसकी ख्वाहिशों के ताबे रहो और अपने आज़ा नाराज़गी के हथियार होने के लिए गुनाह के हवाले ना किया करो, बल्कि अपने आप को मुर्दों में से जिंदा जानकर खुदा के हवाले करो और अपने आज़ा रास्तबाजी के हथियार होने के लिए खुदा के हवाले करो, इसलिए कि गुनाह का तुम पर इख्तियार ना होगा, क्योंकि तुम शरीयत के मातहत नहीं फजल के मातहत हो। पौलुस रसूल कह रहे हैं कि अब गुनाह का तुम पर इख्तियार नहीं रहा। जब तुम बपतिस्मा हासिल कर चुके, जब तुमने खुदावंद की मौत में मुशाबिहत हासिल कर ली और उसके जी उठने में मुशाबिहत हासिल कर ली, तो अब गुनाह का तुम पर इख्तियार नहीं होना चाहिए। गुनाह तुम्हारी जिंदगियों में बादशाही ना करे। और पौलुस रसूल कह रहे हैं कि अब अपने आज़ा नाराज़गी के कामों के वास्ते गुनाह के हवाले ना करो, बल्कि अपने आप को गुनाह से आज़ाद जानकर अपने आज़ा रास्तबाजी के कामों के लिए खुदा के हवाले कर दो, इसलिए कि गुनाह का तुम पर इख्तियार ना होगा। मैंने आपको कहा था कि गुनाह के वजूद से हम इनकार नहीं कर सकते, गुनाह के जोर से हम इनकार नहीं कर सकते। हाँ, गुनाह के इख्तियार को हम जरूर चैलेंज कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि हम खुदावंद यीशु मसीह में आ जाएं, उस पर ईमान ले आएं, बपतिस्मा के वसीला से उसकी मौत और फिर जी उठने में उसके शरीक हो जाएं, तो फिर गुनाह हमारी जिंदगियों पर किसी किस्म का कोई इख्तियार ना रखने पाएगा। तुम शरीयत के नहीं बल्कि फजल के मातहत हो। पौलुस रसूल कहते हैं इसलिए कि तुम शरीयत के नहीं बल्कि फजल के मातहत हो। यहां पर खुदा न खास्ता पौलुस रसूल शरीयत को कसूरवार नहीं ठहरा रहे। शरीयत खुदा ने दी थी, वो खुदा के मंसूबा के मुताबिक थी, और चूंकि शरीयत एक पाक खुदा ने दी थी, खुदा की शरीयत भी बरहक है और रास्त है, जैसा कि ज़बूर 19 का मुसन्निफ हमें बताता है। शरीयत गुनाह की पहचान कराती है, लेकिन गुनाह पर गालिब आने की ताकत और कुव्वत हमें नहीं दे सकती। लेकिन जब हम खुदावंद यीशु मसीह के फजल के मातहत हो गए, तो फिर हम उस फजल के वसीला से गुनाह पर काबू पा सकते हैं, उस पर इख्तियार रख सकते हैं, बजाय इसके कि गुनाह हम पर बादशाही करे और हम पर इख्तियार रखे। अब पौलुस रसूल एक और सवाल यहाँ पर उठाना चाह रहे हैं जो इसी से मुताल्लिक है। बस क्या हुआ? क्या हम इसलिए गुनाह करें कि शरीयत के मातहत नहीं बल्कि फजल के मातहत हैं? और फिर जवाब वही है, हरगिज नहीं। हम अगर शरीयत में से निकलकर फजल के मातहत हो गए हैं, हम गुनाह की पहचान से बढ़कर गुनाह पर गालिब आ चुके हैं। अब हमें गुनाह की पहचान के अलावा खुदा के फजल के वसीला से एक ऐसा जरिया मिल गया है जो हमें गुनाह पर गालिब आने का फजल दे सकता है। तो फिर हमें गुनाह में जिंदगी नहीं गुजारनी है। पौलुस रसूल कहते हैं हम शरीयत के मातहत नहीं बल्कि फजल के मातहत हैं।
تو پھر وہی بات آ گئی کہ اگر ہم شریعت کے ماتحت نہیں تو کیا ہم بالکل ہی آزاد کر دیے گئے ہیں کہ ہم خدا کے فضل کا ناجائز فائدہ اٹھائیں؟ پولس رسول کہتے ہیں کیا تم نہیں جانتے کہ جس کی فرما برداری کے لیے اپنے آپ کو غلاموں کی طرح حوالہ کر دیتے ہو اسی کے غلام ہو، جس کی فرما بردار ہو کر خواہ گناہ کے جس کا انجام موت ہے، خواہ فرما برداری کے جس کا انجام راست بازی ہے۔ پچھلے پروگرام کے آخر میں نے آپ کے سامنے ایک سوال رکھا تھا، اور وہ سوال یہ تھا کہ کیا آپ آدم میں ہیں یا مسیح میں ہیں؟ آدم میں ہونے کا مطلب کیا ہے کہ پھر ہم گناہ کے تابع ہیں، ہمارے اندر وہ ڈی این اے ہے، وہ روحانی ڈی این اے ہے جو ہمیں گناہ کرنے پر مجبور کرتا ہے، اور گناہ کی سزا موت ہے۔ ہم خدا کے غضب کے، خدا کی عدالت کے اور موت کے حقدار ہیں اگر ہم آدم میں ہیں۔ لیکن اگر ہم مسیح میں ہیں تو پھر ہم اس گناہ کے چنگل سے آزاد ہو چکے ہیں، ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن چکے ہیں، اور ہم اس ہمیشہ کی زندگی میں بادشاہی کرنے کے لیے تیار کیے جا رہے ہیں۔ اب اسی چیز کو پولس رسول غلامی سے تعبیر کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم جس چیز کی فرما برداری کرتے ہیں ہم اسی چیز کے غلام ہیں۔ اگر ہم گناہ کی فرما برداری کرتے ہیں تو پھر ہم گناہ کے غلام ہیں، اور پولس رسول کہتے ہیں کہ ایسی غلامی ہمیں صرف موت تک ہی لے جا سکتی ہے۔ لیکن دوسری طرف وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں اگر ہم فرما برداری کرتے ہیں، اگر ہم خدا کے فضل کے وسیلہ سے خدا کی فرما برداری کے قابل بنا دیے گئے ہیں تو پھر اس کا نتیجہ راست بازی کے صورت میں ہمیں دستیاب ہوتا ہے۔ لیکن خدا کا شکر ہے کہ اگرچہ تم گناہ کے غلام تھے تو بھی دل سے اس تعلیم کے فرما بردار ہو گئے جس کے سانچے میں تم ڈھالے گئے تھے، اور گناہ سے آزاد ہو کر راست بازی کے غلام ہو گئے۔ میں تمہاری انسانی کمزوری کے سبب سے انسانی طور پر کہتا ہوں، جس طرح تم نے اپنے اعضاء بدکاری کرنے کے لیے ناپاکی اور بدکاری کی غلامی کے حوالے کیے تھے، اسی طرح اب اپنے اعضاء پاک ہونے کے لیے راست بازی کی غلامی کے حوالے کرو۔ پولس رسول کہتے ہیں میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ ایک وقت تھا کہ جب تم گناہ کے غلام تھے، اس وقت تم اپنے اعضاء ناراستی کے کاموں کے لیے، ناپاکی کے کاموں کے لیے گناہ کے حوالے کیا کرتے تھے، لیکن اب تم اس گناہ کے بدن سے آزاد کر دیے گئے ہو۔ پولس رسول کہتے ہیں کہ اب تم راست بازی کے غلام ہو گئے ہو، تم راست باز ٹھہرائے گئے ہو۔ اس لیے پہلے جو اپنے اعضاء ناراستی اور ناپاکی کے کاموں کے لیے گناہ کے حوالے کیا کرتے تھے، اب اپنے اعضاء کو راست بازی کے کاموں کے لیے وقف کر دو۔ دوستو، یہ ایپلیکیشن ہے، یہ اطلاق ہے ان ساری باتوں کا جو پولس رسول اب تک ہم سے کرتے آئے ہیں۔ میں نے آپ سے کہا تھا آدم میں یا مسیح میں، پولس رسول اس بات کو ایک قدم اور آگے لے کر جا رہے ہیں، گناہ کی غلامی یا راست بازی کی غلامی۔ اگر آدم میں ہیں تو پھر ہم گناہ کے غلام ہیں، اگر مسیح میں ہیں تو پھر ہم راست بازی کے غلام ہیں۔ لیکن ہمیں اس راست بازی کو لے کر چلنا ہے، یہ نہیں کہ وہ راست بازی ہمیں مل تو گئی لیکن ہم اپنے آپ کو مادر پدر آزاد سمجھنے لگیں اور یہ سوچنے لگیں کہ ہم جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں، اب ہمارے پاس اختیار ہے کیونکہ ہم تو راست باز ٹھہرائے جا چکے ہیں۔ پولس رسول کہتے ہیں ہرگز نہیں، بلکہ اب ہمارا یہ فرض ہے کہ اپنے آپ کو گناہ کے چنگل سے آزاد کر کے اپنے اعضاء کو راست بازی کے کاموں کے لیے، نیکی
اور پاکیزگی کے کاموں کے لیے حوالے کریں۔ پولس رسول مزید کہتے ہیں کیونکہ جب تم گناہ کے غلام تھے تو راست بازی کے اعتبار سے آزاد تھے، بس جن باتوں سے تم اب شرمندہ ہو ان سے تم اس وقت کیا پھل پاتے تھے، کیونکہ ان کا انجام تو موت ہے۔ مگر اب گناہ سے آزاد اور خدا کے غلام ہو کر تم کو اپنا پھل ملا جس سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، اور اس کا انجام ہمیشہ کی زندگی ہے، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے، مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند یسوع مسیح میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اب پولس رسول اس پوری بحث کو سمیٹ رہے ہیں جو تیسرے باب سے شروع ہوئی تھی، اور وہ ہمیں اس مقام تک لے آئے ہیں کہ جب ہم گناہ کے غلام تھے تو راست بازی کے اعتبار سے آزاد تھے۔ ہمیں فکر ہی نہیں تھی کہ ہم گناہ کے غلام ہیں، ہم گناہ میں زندگی گزار رہے ہیں اور ہمارا راست بازی سے دور دور تک کا کوئی تعلق نہ تھا۔ لیکن اب پولس رسول کہتے ہیں کہ جب تم پیچھے اپنی زندگیوں کی طرف دیکھتے ہو تو تم شرمندہ ہوتے ہو کہ ہم نے وہ سارے کام کیوں کیے جو اب تک کرتے چلے آئے ہیں، مگر اب گناہ سے آزاد اور خدا کے غلام ہو کر تم کو اپنا پھل ملا جس سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، اور اس کا انجام ہمیشہ کی زندگی ہے۔ ہم اس بات پر بھی بحث کر چکے ہیں کہ ایک پاک خدا نے انسان کو پاکیزگی کی حالت میں پیدا کیا تھا۔ انسان گناہ سے واقف نہیں تھا، اور چونکہ وہ گناہ سے واقف نہیں تھا وہ گناہ نہیں کر سکتا تھا، لیکن پھر گناہ نسل انسانی میں آدم کے وسیلہ سے داخل ہو گیا، اور ہم اس پاکیزگی کی حالت میں سے نکل کر گناہ کی غلامی کی حالت میں آ گئے۔ گناہ کی مزدوری موت ہے، جو شخص گناہ کرے گا وہ موت کا حقدار ہے، اور یہاں ہمیں پتہ ہے کہ ہم سب آدم کی نسل ہونے کے وجہ سے گناہ گار ہیں، چاہے ہم نے آدم کا سا گناہ کیا ہو یا نہ ہو۔ پولس رسول نے کہا کہ ہم سب گناہ گار ہیں، کیونکہ ہم اسی آدم کی نسل میں سے ہیں جس نے گناہ کیا تھا، اور خدا نے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے یہ سب کچھ ہمارے لیے اتنا آسان کر دیا ہے تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ دوستو، اس خیال کے ساتھ میں آج کے پروگرام کو ختم کر رہا ہوں۔ آئندہ پروگرام میں ہم 7ویں باب میں چلیں گے اور مزید باتیں سیکھیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خداوند آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ اپنے میزبان ڈاکٹر آصف جان کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔